हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदम अलैहिस्सलाम की तमाम औलाद गुनहगार है, मगर उनमें सबसे बेहतर वो है जो तौबा करते हैं। ये हदीस हमें याद दिलाती है कि गलतियां करना इंसानी फितरत का हिस्सा है, लेकिन इस्लाम हमें आगे बढ़ने और पछतावे को छोड़ने का हिस्सा देता है। पछतावा अक्सर एक भारी जंजीर की तरह महसूस होता है, जो हमें माजी की गलतियों से बांधे रखता है और हमेशा मौजूदा सुकून को छीन लेता है। मगर हकीकत ये है, जब पछतावा इस्लाम की नज़र से देखा जाए तो सिर्फ एक बोझ नहीं है, एक मौका है गौर और फिक्र करने का, तौबा करने का, और एक मौका है अल्लाह की तरफ पूरी सच्चाई और इखलास के साथ लौटने का। तौबा माजी को मिटाने के लिए नहीं, बल्कि उसको ऐसे सबक में तब्दील करने के लिए है जो आपको अल्लाह के करीब ले जाती है। अगर आप भी पछतावे से आज़ाद होकर अल्लाह की रहमत और सुकून को पाना चाहते हैं, तो ये 5 ऐसे रास्ते हैं जिससे आप अल्लाह की मग़फ़िरत को पा सकते हैं। सबसे पहला, अपने गुनाहों को इखलास और अजीज़ी के साथ कबूल करें। पछतावे से छुटकारा पाने का पहला कदम ये है, अपने गुनाहों को मानें, मगर उनको अपने ऊपर हावी मत होने दें। इस्लाम हमें सिखाता है कि हम अपनी कमज़ोरियों का सामना करें, लेकिन मायूसी के साथ नहीं। अपनी गलतियों को पहचानना एक सच्चे दिल की निशानी है और खुद को बदलने की शुरुआत है। अल्लाह कुरान में फरमाते हैं, बेशक अल्लाह उन लोगों से मोहब्बत करता है जो तौबा करने वाले हैं, जो अपने आप को पाक रखते हैं। ये आयत हमें याद दिलाती है कि अल्लाह की मोहब्बत उन लोगों के लिए है जो अपनी गलतियों का एहसास करके अल्लाह की तरफ लौटते हैं। जो पछतावा अल्लाह से माफ़ी मांगने की तरफ ले जाए तो ये ताकतवर इबादत बन जाता है। प्यारे नबी ने फरमाया, सबसे बेहतर इबादत ये है कि अल्लाह से सच्चे दिल से तौबा करो और माफ़ी मांगो। तौबा सिर्फ एक अमल नहीं, बल्कि अल्लाह की रहमत और मोहब्बत का दरवाज़ा है। तौबा की शुरुआत दुआ से करें, अल्लाह से बात करें, अपनी गलतियों को माने और उसे माफ़ी मांगे। याद रखें कि अल्लाह की रहमत आपके गुनाहों से बड़ी है। अपनी गलतियों को मानना कमज़ोरी की निशानी नहीं, बल्कि अल्लाह की कुदरत को मानने और भरोसा रखने की निशानी है। नंबर 2, अल्लाह की बेपनाह रहमत पर यकीन रखें। पश्चाताप इसलिए दिल में घर कर लेता है क्योंकि हम अक्सर अल्लाह की रहमत को कम समझते हैं। हम अपनी गलतियों को अपनी पहचान बना लेते हैं और ये भूल जाते हैं कि अल्लाह की मग़फ़िरत किसी गुनाह से कहीं ज़्यादा बड़ी है। अल्लाह पर यकीन रखना और उसकी रहमत पर भरोसा रखना ज़रूरी है, ताकि पछतावे से आज़ादी मिले, ताकि उम्मीद के साथ आगे बढ़ा जा सके। कुरान में अल्लाह फरमाते हैं कि ऐ मेरे बंदो, जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया है, अल्लाह की रहमत से मायूस न हो। बेशक अल्लाह तमाम गुनाहों को माफ़ कर देता है। बेशक वही माफ़ करने वाला और रहमत वाला है। ये आयत अल्लाह की तरफ से सीधा पैगाम है। वो हमें यकीन दिलाते हैं कि चाहे हमने कितनी भी गलतियाँ की हो, उसकी रहमत हमेशा हमारे करीब है। अल्लाह की मग़फ़िरत इंसानी सोच से भी कई ज़्यादा है। प्यारे नबी ने अल्लाह की रहमत को यूँ बयान किया कि अल्लाह की रहमत उसके गज़ब पर गालिब है। ये हदीस हमें यकीन दिलाती है कि अल्लाह उन लोगों को हमेशा माफ़ करने के लिए तैयार है जो उसके सामने सच्चे दिल से तौबा करते हैं। अल्लाह ये चाहता है कि आप गुनाह के गम में न फंसे, उसके करीब हो जाए। आप छोड़ दीजिए कि आपके गुनाह बहुत ज़्यादा है कि वो आपको माफ़ नहीं करेगा, बल्कि उसकी रहमत इतनी ज़्यादा है कि वो बड़े से बड़े गुनाह भी माफ़ कर सकते हैं। नंबर 3, अपने पछतावे को अमल में बदलें। अगर पछतावे का सही तरीके से संभाला जाए तो ये आपके अंदर बदलाव लाने का ताकतवर ज़रिया बन सकता है। पछतावा आपको बेबस करने के लिए नहीं, बल्कि आपको एक बेहतर इंसान बनने की तरफ ले जाने के लिए है। इस्लाम हमें सिखाता है कि पछतावा तौबा और अमल के साथ मिलकर हमारी ज़ाती और रूहानी तरक्की का ज़रिया भी बनता है। प्यारे नबी ने फरमाया,
جو شخص گناہ سے توبہ کرتا ہے وہ ایسا ہے جیسے اس کے گناہ کبھی اس نے کیا ہی نہیں تھا۔ یہ حدیث ہمیں یاد دلاتی ہے کہ توبہ صرف معافی مانگنے تک ہی سیمت نہیں ہے، یہ اپنی غلطیوں سے دور ہو کر نیک راستے پر قدم اٹھانے کا نام ہے۔ پچھتاوے کو چنگاری کی طرح سمجھیے، اگر اسے یوں ہی چھوڑ دیا جائے تو یہ آپ کو جلا سکتی ہے، لیکن اسے صحیح طریقے سے استعمال کیا جائے تو یہ پازیٹیو بدلاؤ کی وجہ بن سکتی ہے۔ نیک اور دینی علم والوں کا ساتھ کریں تاکہ آپ کو نیک عمل کا راستہ بتائیں۔ پچھتاوے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ نیک عمل کریں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، بے شک نیک عمل گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ یہ آیت ہمیں سکھاتی ہے کہ نیک عمل ہمیں صحیح راستہ دکھا دیتا ہے۔ ہر نیک عمل آپ کو اللہ کی مغفرت کے قریب لے جاتا ہے۔ پچھتاوا جب نیک عمل کے ساتھ ہو تو یہ مایوسی کا ذریعہ نہیں بنتا، بلکہ یہ آپ کی زندگی کو بہتر بنانے کا سب سے بڑا اوزار بن جاتا ہے۔ نمبر 4، اپنی گزری ہوئی غلطیوں پر نہیں بلکہ اللہ پر یقین رکھیں۔ پچھتاوا اکثر ہمیں کاش اگر ایسا ہوتا تو جیسی سوچ میں الجھا دیتا ہے۔ یہ خیالات دل پر بھاری پڑتے ہیں اور ہمیں اللہ کی حکمت سے دور کر دیتے ہیں۔ ہمیشہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم اپنے ماضی کی غلطیوں سے دھیان ہٹا کر اللہ کی بڑی اور بہترین پلان پر دھیان دینا چاہیے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز تمہیں ناپسند ہو لیکن اس میں تمہارے لیے بھلائی ہو، اور ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز تمہیں پسند ہو لیکن اس میں تمہارے لیے برائی ہو۔ اللہ جانتا ہے کہ جبکہ تم نہیں جانتے۔ یہ آیت ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ جو چیز ہمیں غلطیاں یا کھوئے ہوئے موقع پر نظر آتی ہے وہ دراصل ہمارے لیے بہتری کا حصہ ہو سکتی ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا کہ مومن کا معاملہ عجیب ہے، اس کے ہر حال میں بھلائی ہے۔ اگر اسے خوشی ملتی ہے تو وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے اور یہ اس کے لیے بھلائی ہے، اور اگر اسے تکلیف پہنچتی ہے تب بھی وہ اللہ صبر کرتا ہے اور یہ اس کے لیے بھی بھلائی ہے۔ یہ حدیث ہمیں سکھاتی ہے کہ چاہے خوشی ہو یا پچھتاوا، ہر حالات ایک موقع ہے اللہ کے قریب ہونے کا۔ اللہ آپ کو ان تجربوں کے ذریعے کیا سکھانا چاہتا ہے؟ اللہ کی حکمتیں ہماری سوچ اور ہماری سمجھ سے کہیں آگے ہیں۔ نمبر 5، خود کو پازیٹیو اور ایمان سے گھیر لیں۔ پچھتاوا ہمیں تنہا کر دیتا ہے، جسے ہم خود کو بیکار اور اللہ سے دور سمجھتے ہیں، لیکن اسلام سکھاتا ہے کہ ہمیں ایسے لوگوں کے ساتھ رہنا چاہیے جو ہمارے دلوں کو سکون دے اور ہمیں اللہ سے جوڑے۔ آپ کے آس پاس کے لوگ اس بات میں بڑا کردار نبھاتے ہیں کہ آپ اپنے پچھتاوے کو کیسے سنبھالتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں۔ پیارے نبی فرماتے ہیں کہ اچھے اور برے دوست کی مثال کستوری بیچنے والے اور لوہار کی طرح ہے۔ کستوری بیچنے والا تمہیں خوشبو دے گا، تم اسے خریدو گے یا کم سے کم اس کا استعمال کرو گے، لیکن لوہار تمہارے کپڑے جلا دے گا یا تم اس میں بدبو محسوس کرو گے۔ یہ حدیث ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہمارے ساتھی ہمارے اوپر کتنا گہرا اثر ڈالتے ہیں۔ اگر آپ پچھتاوے سے گزر رہے ہیں تو ایسے لوگوں کے ساتھ وقت گزاریں جو آپ کو اللہ کی رحمت پر دھیان دینے کی طرف لے جائیں، نہ کہ آپ کی غلطیوں پر۔ اچھے دوست وہ ہوتے ہیں جو آپ کو نماز کی یاد دلاتے ہیں، اللہ سے معافی مانگنے کی ترغیب دیتے ہیں اور ہر حال میں امید بنائے رکھنے میں مدد کرتے ہیں۔ سچے دوست آپ کی غلطیوں میں نہیں الجھتے بلکہ آپ کو اوپر اٹھانے میں مدد کرتے ہیں۔ یاد رکھیں، پچھتاوا آپ کو تنہا نہیں کرنا چاہیے۔ صحیح ماحول اور اچھی طاقت کے ساتھ اور پچھتاوے کو ایمان کے ساتھ اپنایا جائے تو یہ نہ صرف آپ کی ترقی کا ذریعہ بنتا ہے بلکہ اللہ سے قریب ہونے کا بھی راستہ بنتا ہے۔ چاہے پچھتاوے کا بوجھ کتنا ہی بھاری کیوں نہ لگے، یقین رکھیں کہ آسانی قریب ہے۔ جب آپ اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں اور اپنے دل کے زخموں کو بھرنے کے لیے قدم اٹھاتے ہیں۔ پیارے نبی نے فرمایا کہ آدم علیہ السلام کی تمام اولاد گنہگار ہے، مگر ان میں سب سے بہتر وہ ہے جو توبہ کرتے ہیں۔ یہ حدیث ہمیں سکھاتی ہے کہ بات یہ نہیں ہے کہ آپ ہمیشہ پرفیکٹ رہیں۔ جب بھی آپ کے قدم لڑکھڑائیں، آپ اللہ کی طرف لوٹیں۔
तौबा करने के लिए खुद को पॉजिटिव बनाएं और नेक साथियों को घेर लीजिए। अल्लाह के प्लान पर भरोसा रखें और अपने पछतावे को ताकत के ज़रिए में बदल दीजिए। हर वो लम्हा जब आप मायूसी की वजह ईमान को चुनते हैं, आप सुकून और मगफिरत के करीब पहुंचते हैं, जो सिर्फ अल्लाह ही अता कर सकता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आ रही तो आप ज़रूर इसको शेयर कीजिए और अल्लाह से हम एक प्यारी सी दुआ करेंगे, या मेरे मौला, या मेरे अल्लाह, जो लोग सच्ची तौबा करना चाहते हैं उनको हिदायत का रास्ता दिखा दे। आमीन। अल्लाहु अकबर।